ऑस्ट्रेलिया से तकरीबन 4000 किलोमीटर दूर ओशन से घिरा हुआ यह है न्यूजीलैंड, दुनिया का दूसरा सबसे पीसफुल कंट्री। इंडिया और पाकिस्तान में रहने वाले ज्यादातर लोग मेरी तरह न्यूजीलैंड को क्रिकेट की वजह से ही जानते हैं, पर न्यूजीलैंड दुनिया में बहुत ज्यादा मशहूर है, खासकर अपनी बड़ी बड़ी माउंटेन रेंज, खूबसूरत लेक्स और हाई क्वालिटी ऑर्गेनिक फूड की वजह से। आप में से कुछ लोगों को शायद ये ऑलरेडी पता होगा कि मशहूर मूवी लॉर्ड ऑफ द रिंग की शूटिंग भी न्यूजीलैंड की इन्हीं खूबसूरत वादियों में हुई थी। न्यूजीलैंड का मौसम बिल्कुल यूके की तरह होता है, हल्की सी गर्मी, लॉन्ग विंटर्स और अच्छी खासी बारिश। मगर इसके बावजूद न्यूजीलैंड की पॉपुलेशन यूके की पॉपुलेशन का 7% भी नहीं। पर सवाल यह है कि आखिर क्यों? अगर आप न्यूजीलैंड का ये मैप देखें तो आपको नजर आएगा कि करीब 80% न्यूजीलैंड बिल्कुल खाली है और वहाँ कोई नहीं रहता। न्यूजीलैंड की 70% आबादी इधर नॉर्थ में रहती है और नॉर्थ की भी 50% आबादी इस एक शहर ऑकलैंड में। इतना जबरदस्त मौसम, खूबसूरत सैलरी, लोक राइट और हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के बावजूद 80% न्यूजीलैंड खाली क्यों है? आइए जानते हैं। वेलकम टू द मिस टीवी वीडियो। सबसे पहले अगर हम वर्ल्ड मैप देखें तो आप नोटिस करेंगे कि न्यूजीलैंड हमारी बाकी दुनिया से बहुत दूर है। मतलब अगर आप कराची या मुंबई से जहाज में बैठेंगे तो ये पूरा अरेबियन सी और इंडियन ओशन को क्रॉस करके करीबन 18 से 22 घंटे के फ्लाइट के बाद ही आप न्यूजीलैंड पहुंच सकते हैं। और अब सवाल ये पैदा होता है कि इंसान दुनिया से इतनी दूर इस आइलैंड तक पहुंचा कैसे? अब यहाँ पर मल्टीपल व्यूज है। अगर हम न्यूजीलैंड के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाए तो वहाँ यह लिखा है कि आज से 1000 साल पहले लगभग 1320 से 1350 के बीच मावरी लोगों ने न्यूजीलैंड को डिस्कवर किया। मावरी पैसिफिक ओशन के इन सारे आइलैंड, जिन्हें पोलिनेशियन आइलैंड भी कहा जाता है, इन पर रहने वाले लोगों को कहा जाता था। ऑफिशियल सर्विसेज के मुताबिक मावरी 13वीं सदी के आसपास अपने ये सारे आइलैंड छोड़कर बड़े बड़ी कश्तियों में बैठे और इधर न्यूजीलैंड पहुंच गए। यह लगभग वही जमाना बनता है जब मंगोल और चंगेज खान पूरे यूरो एशिया पर अपना कंट्रोल ले रहा था। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि ये लोग अपने पुराने आइलैंड छोड़कर न्यूजीलैंड आए ही क्यों? इस सवाल का खोज लगाने के लिए जब हमने रिसर्च की तो कुछ आर्टिकल से पता चला कि मावरी के अपने हिस्टोरिकल रिकॉर्ड में थोड़ा सा डिफरेंस है। मावरी ट्रेडिशन के मुताबिक न्यूजीलैंड 13वीं सदी में नहीं बल्कि उससे भी 500 साल पहले अराउंड किया था। गोफे एक फिशरमैन था जो अपने और अपने ड्राइव के लिए मछलियां पकड़ता था। मगर फिर ऐसा होना शुरू हुआ कि जब भी वो जाल लगाता तो उसकी मछलियां उस एरिया में पाए जाने वाले ऑक्टोपस खा जाते और इन लोगों के हाथ कुछ भी ना लगता। अब क्योंकि इन लोगों का मेन फूड सर्विस था ही मछली, तो काफी प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू हो गई और उसका हल यह निकाला गया कि कोपे और उसके कुछ साथी समंदर में जाकर किसी और आइलैंड की खोज लगाने की कोशिश करेंगे जहाँ पर खाने पीने की अच्छी खासी सप्लाई हो। इसी खोज में कोफे अपने साथ 20 से 25 आदमी लेकर पैसिफिक ओशन में उतर गया। कुछ दिन के सफर के बाद ही उन्हें बड़े बड़े पहाड़ों वाला एक आइलैंड नजर आया और यह था न्यूजीलैंड। सी फूड, भेड़, बकरियों और फलों से माला माल आइलैंड जिस पर और कोई दूसरा इंसान नहीं था। ये कोफे और उसके ड्राइव के लिए परफेक्ट जगह थी। कोफे ने अपने चंद साथियों को वापस पोलिनेशियन आइलैंड भेजा ताकि वो बाकियों को इस आइलैंड की खबर दे और इस तरह न्यूजीलैंड पर मावरी लोग आबाद होना शुरू हुए। 17वीं सदी तक मावरी लोग सुकून से न्यूजीलैंड में रहते रहे और दुनिया से दूर होने की वजह से ना इनकी किसी से कोई दुश्मनी थी और ना ही किसी से कोई खतरा। मगर यह सब बहुत जल्द बदलने वाला था। यह वो वक्त था जब वेस्टर्न नेशन अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए पूरी दुनिया में फैल रही थी। एक्सप्लोरर को भेजा जा रहा था कि वो आइलैंड कंट्रीज और कॉन्टिनेंट्स को डिस्कवर करे जिन पे कब्जा करके यूरोपियन कंट्रीज अपनी पावर बढ़ा सके। इसी सिलसिले में एक डच एक्सप्लोरर एबल टेस्मैन पैसिफिक ओशन के साउथ में किसी कॉन्टिनेंट की खोज में निकला। बिकॉज उस वक्त यूरोपियन का ख्याल था कि उस हिस्से में कोई कॉन्टिनेंट जरूर होगा और अगर ऐसा हुआ तो यूरोपियन कंट्रीज के लिए बहुत सी अपॉर्चुनिटीज के दरवाजे खोल देगा। 1642 में टेस्मैन ने न्यूजीलैंड को डिस्कवर किया, मगर उसने जब वहां उतरने की कोशिश की तो उसकी मावरी लोगों के साथ जबरदस्त खूनी लड़ाई हुई और मजबूरन उससे भागना पड़ा। फिर 1779 में एक ब्रिटिश ऑफिसर जेम्स कोक इसी कॉन्टिनेंट को ढूंढता हुआ न्यूजीलैंड आ पहुंचा। एक दफा फिर जेम्स के फौजियों और मावरी लोगों में जबरदस्त लड़ाई हुई और उसमें कई मावरी चीफ भी मारे गए। जेम्स को वापस जाना पड़ा, मगर इस बार उसने न्यूजीलैंड और उस सारे सफर का डिटेल मैप बना लिया और इसी मैप के थ्रू फिर 18वीं सदी में यूरोपियन इस आइलैंड तक पहुंचना शुरू हुए और इस बार उन्होंने मावरी लोगों के साथ बड़े स्मार्ट तरीके से डील किया। उन्हें ट्रेड और प्रॉपर्टी का लालच देकर
کر برٹشر نے ادھر اپنی نیول پورٹس بنانا شروع کی اور پھر 100 سال بعد ہی برٹشر نے نیوزی لینڈ کا کمپلیٹ کنٹرول لے لیا۔ برٹشرز اور ماوری لوگوں کے درمیان 1840 میں ایک ٹریٹی سائن ہوئی جسے دی ٹریٹی آف واتنگی کہا جاتا ہے۔ اس ٹریٹی کے بعد نیوزی لینڈ آفیشلی یورپ اور برٹش امپائر کا حصہ بن گیا۔ اس وقت ماوری لوگوں کی پاپولیشن تقریباً 2 لاکھ تھی، لیکن اگلے 100 سالوں میں یہ پاپولیشن بڑھنے کے بجائے 2 لاکھ سے کم ہو کر 40,000 تک پہنچ گئی، اور اس کی 2 مین ریزن تھی۔ اصل میں جب یورپین لوگ ادھر آئے تو ان کے ساتھ وہ بیماریاں بھی ادھر آئی جو اس وقت یورپ میں عام تھی۔ پرابلم یہ تھی کہ ماوری لوگوں میں ان ڈیزیزز کی امیونٹی ڈیولپ نہیں ہوئی تھی، اور اس لیے یورپین امیگریشن کے بعد لوکل ماوری لوگ بیمار ہو کر مرنا شروع ہو گئے۔ دوسرا 19ویں صدی میں نیوزی لینڈ ایک بہت بڑا وائلینڈ جگہ بن چکا تھا۔ ٹریٹی آف واتنگی کے صرف 5 سال بعد ہی برٹشرز اور لوکل ماوری کے درمیان لینڈ اونرشپ کو لے کر ایک سیریز آف وار شروع ہو گئی جو اگلے 40 سال تک چلتی رہی۔ ان وارز میں بہت زیادہ لوکل ماوریز مارے گئے اور فائنلی یہ سارا سلسلہ 1881 میں رک گیا جب ماوریز کے سارے بڑے چیف مارے جا چکے تھے اور ماوری موومنٹ پوری طرح کرش ہو چکی تھی۔ اب برٹشر بھی یہ سمجھ چکے تھے کہ لوکل سیکور ڈیولپمنٹ پروسیس میں انکلوڈ کے لیے بغیر آگے نہیں بڑھا جا سکتا، اور اسی لیے ان وارز کے فوراً بعد برٹش گورنمنٹ نے لوکل کو الیکٹریٹ پروسیس سے لے کر ہر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ میں کی سٹیک ہولڈ بنا دیا، اور اسی طرح نیوزی لینڈ میں 20 آف پروگریس کا سفر شروع ہوا۔ اور اب آ جاتے ہیں سب سے مین سوال پر کہ نیوزی لینڈ اتنا خالی کیوں ہے۔ اصل میں نیوزی لینڈ کا یہ سدرن ریجن بالکل خالی اس لیے ہے کیونکہ اس سارے ایریا پر رہنا یا کنسٹرکشن کرنا نیئرلی امپاسبل ہے۔ نیوزی لینڈ کے سدرن پارٹس میں ہر طرف ماؤنٹین رینج ہے، اس سارے ایریا میں ہر طرف اونچے اونچے پہاڑ ہے اور زمین اتنی ان ایون ہے کہ ایون بیسک انفراسٹرکچر جیسے روڈ وغیرہ بلڈ کرنا بھی آلموسٹ امپاسبل ہے۔ پہاڑوں کے اس طرف یہ ایسٹرن سائڈ کی زمین بہت ہی خشک اور انفرٹائل ہے جس کی وجہ سے یہاں پر انیگریشن وغیرہ بھی نہیں ہو سکتی، اسی لیے نیوزی لینڈ کی میجورٹی پاپولیشن ادھر ناردرن آئی لینڈ میں رہتی ہے۔ پاپولیشن شارٹیج کے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے نیوزی لینڈ گورنمنٹ نے ورلڈ وار 2 کے بعد امیگریشن پالیسیز ریلیکس کی۔ ورلڈ وار 2 سے پہلے نیوزی لینڈ میں نان وائٹ لوگوں کی انٹری منع تھی، اور اسی وجہ سے نیوزی لینڈ کی پاپولیشن 1950 تک سگنٹ رہی، اور اس کے بعد جب یہ ریسٹرکشن ختم ہوئی تو ایشیا اسپیشلی چائنا، فلپائنز اور انڈیا سے لوگ ادھر آ کر آباد ہونا شروع ہوئے، اور نیوزی لینڈ کی پاپولیشن میں مچ نیڈڈ بوم آنا شروع ہوا۔ آج نیوزی لینڈ کا پاپولیشن کا آلموسٹ 27% امیگریٹس یا وہ لوگ ہیں جو نیوزی لینڈ سے باہر پیدا ہوئے تھے۔ امیگریٹس کی میچورٹی ادھر آکلینڈ اور اس کے آس پاس ایریا میں رہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آکلینڈ آج دنیا کے لیسٹ افورڈیبل سٹیز میں سے ایک ہے۔ اسی پرابلم کو حل کرنے کے لیے نیوزی لینڈ گورنمنٹ اب لوگوں کو 8,000 تک گرانٹ دے رہی ہے تاکہ وہ لوگ آکلینڈ سے 100 کلومیٹر دور وائکاٹو میں شفٹ ہو جائے، تاکہ آکلینڈ کی ہاؤسنگ مارکیٹ پر پریشر کم ہو اور پرائسز نارملائز ہو۔ ایک بہت انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ نیوزی لینڈ کے سارے ایگریکلچر انڈسٹری اینیمل میٹ ایکسپورٹ کرنے پر چلتی ہے۔ ادھر ناردرن آئی لینڈ میں بارش کی وجہ سے ایسی لش گرین زمین ہے جس کی وجہ سے ادھر بے شمار بھیڑ بکریاں اور گائے پائی جاتی ہے۔ نیوزی لینڈ کی پاپولیشن لگ بھگ 50 لاکھ کے قریب ہے، جبکہ ایک اسٹیمیٹ کے مطابق یہاں کے بھیڑ بکریوں کی پاپولیشن 3 کروڑ ہے، اور اسی لیے نیوزی لینڈ دنیا میں سب سے زیادہ مٹن اور شیپ وول ایکسپورٹ کرنے والا کنٹری ہے۔ نیوزی لینڈ کا 95% میٹ باہر ایکسپورٹ ہوتا ہے، اور 2019 میں اس ایکسپورٹ سے نیوزی لینڈ نے $46 بلین کا ریونیو کمایا۔ $46 بلین صرف گوشت کی ایکسپورٹ سے کمانا ایک انبلیویبل چیز ہے۔ یہ انڈیا، پاکستان اور بنگلہ دیش کے لیے ایک موٹیویشن ہونی چاہیے کیونکہ یہ تینوں پرائمری ایگریکلچر کنٹریز ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کرو اور ہمارے چینل مسٹ وی کو ضرور سبسکرائب کرو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔